VM खलीलुर रहमान चैनल में आपका खैर मकदम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक कुरानी शख्सियत कारी मोहम्मद कासिम अंसारी भोपाली अज शाह अजमल फ़ारूक नदवी 12 सितंबर 2014 को जुमे के दिन इस गैर मुतवक्को खबर ने जहन व दिमाग को सख्त सदमे से दो चार किया कि बरसग़ीर के मारूफ क़ारी ये क़ुरान मिली रहनुमा दाई व मुबल्लिग़ और मुफ़क्किर इस्लाम मौलाना सैयद अबुल हसन अली मियाँ नदवी के खलीफा मजाज हज़रत क़ारी मोहम्मद कासिम अंसारी ने अपने आबाई वतन भोपाल में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये खबर क्योंकि इंतहाई गैर मुतवक्को थी, इसलिए दीनी हलक़ों में इसका वाज़िह असर महसूस किया गया। बिलख़ुसूस नदवतुल उलमा से वाबस्ता इल्मी व दीनी हलक़ों ने दुनिया भर में इस खबर पर अपने रंजो गम का इज़हार किया। बहरहाल जो होना था वो होकर रहा, यानी मिल्लत इस्लामिया एक इंतहाई मुखलिस रहनुमा और दीनी शख्सियत से महरूम हो गई। क़ारी मोहम्मद कासिम अंसारी 1957 में हिंदुस्तान के अहम इल्मी व तहज़ीबी शहर भोपाल में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम के बाद जामिया इस्लामिया भोपाल में कुरान करीम हिफ्ज़ किया और यहीं से 1970 में मरहला आलिमियत की तकमील की। उस वक्त भोपाल में क़ारी लतीफ़ुर रहमान यमनी फ़न क़िराअत की इशाअत में मसरूफ़ थे। क़ारी कासिम अंसारी ने उनसे इस्तिफ़ादा किया और फ़न क़िराअत पर अबूर हासिल किया। 1980 में उन्होंने मक्का मुकर्रमा और 1983 में मलेशिया में फ़न क़िराअत के आलमी जलसों में हिंदुस्तान की नुमाइंदे की हैसियत से शिरकत की। क़िराअत कुरान से हर दर्जा लगाव होने की वजह से उन्होंने इस फ़न को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया। चुनाचे अपनी अजीम किताब से क़ल्बी लगाव के नतीजे में अल्लाह ताला ने भी उन्हें नवाजा और ख़ूब नवाजा। आगे चलकर वो मद्रास की सबसे मशहूर और बड़ी मस्जिद पिरामिड के इमाम व ख़तीब मुक़र्रर हुए। दूसरी तरफ क़िस्मत ने उनको सदी की अजीम इल्मी व रूहानी शख्सियत के दर तक भी पहुँचा दिया, यानी उन्होंने मुफ़क्किर इस्लाम मौलाना सैयद अबुल हसन अली हसनी नदवी से इस्लाही ताल्लुक़ कायम किया और रूहानी तौर पर ख़ुद को उनके सपुर्द कर दिया। मुफ़क्किर इस्लाम से वाबस्तगी ने उनके अंदर एतदाल की सिफत पैदा की, जिसका नतीजा ये हुआ कि मद्रास में उनकी हैसियत सबसे बड़े दीनी व मिली रहनुमा की हो गई। साथ ही वो मिल्लत इस्लामिया हिंदिया के सबसे बावक़ार इदारे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन भी मुंतखब हुए और नदवतुल उलमा की मजलिस शूरा के मंबर भी। इन तमाम आला मर्तब के बावजूद उन्होंने इंकिसार व तवाज़ु को अपनी शख्सियत अहम तरीन अंसर बनाए रखा। कुरान करीम से लगाव, मुतदल मिजाज, दीनी व मिली हमीयत और रूहानी सोज़ व गुदास का नतीजा ये हुआ कि मुफ़क्किर इस्लाम ने उनको खिलाफत से भी नवाजा, लेकिन
قربان جائیے اس عظیم خادم قرآن پر کہ آخری دم تک اپنے آپ کو نہ خود کچھ سمجھا اور نہ دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کی۔ قرآن و حدیث میں کلام الہی سے وابستگی اختیار کرنے والوں کو مختلف بشارتیں دی گئی ہیں، الگ الگ انداز سے ان کی مدح و توصیف کی گئی ہے، اور دنیاوی و اخروی دونوں جہانوں میں ترقیات کے اعلیٰ مراحل کی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ قاری محمد قاسم انصاری بھوپالی ان خوش نصیبوں میں سے تھے جو قرآن کریم کو ہر لحاظ سے اپنی زندگی کا مرکز و محور بنا چکے تھے۔ فن قراءت سے ان کو بے پناہ شفقت تھا۔ دنیا بھر میں ان کا اصل تعارف قرآن ہی کے ذریعے ہوا۔ انہوں نے حرمین شریفین کے استاذ القراء اور شیخ القراء کے معقل القاب سے منتخب امام حرم نبوی ڈاکٹر عبد الرحمن علی حذیفی کو اپنے لیے آئیڈیل بنایا تھا۔ انہی کے انداز سے وہ قرات کرتے تھے اور انہی کو سب سے اعلیٰ اور ممتاز قاری سمجھتے تھے۔ شیخ حذیفی کی قرات سے والہانہ تعلق نے ان کو شیخ کی شخصیت کا بھی انتہائی گرویدہ بنا دیا تھا۔ 2012 میں حج کی سعادت حاصل کرنے کے بعد جب وہ مدینہ منورہ پہنچے تو ہمیں مسجد نبوی میں ان سے ملاقات کا موقع ملا۔ چند رسمی باتوں کے بعد قاری صاحب نے شیخ حذیفی کے انداز قرات اور ان کی شخصیت کی تعریف کرنی شروع کی۔ شیخ کی ایک ایک ادا کا اس طرح تذکرہ کیا جس طرح انسان اپنی محبوب ترین شخصیت کا کرتا ہے۔ بڑے فخر کے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ امام صاحب دینی معاملات میں انتہائی غیرت مند بھی ہیں۔ آج فجر کے بعد کافی دیر تک مائک میں ان لوگوں کو سخت الفاظ میں تنبیہ کی جو حرم شریف میں موبائل لیے فوٹو گرانی کرتے رہتے ہیں۔ حالانکہ یہ کوئی انوکھا واقعہ نہیں تھا کہ حرمین میں سے کسی نے لوگوں کو کسی بات کی جانب متوجہ کیا ہو، لیکن محبوب کی تو ہر ادا پیاری ہوتی ہے۔ اسی لیے قاری صاحب نے اس واقعے کو ہم سب کے سامنے انتہائی خوشی اور فخر کے ساتھ بیان کیا۔ شیخ حذیفی اور ان کی قرات سے قاری صاحب کے حد درجہ لگاؤ نے ان کے اندر بہت حد تک شیخ کی مماثلت پیدا کر دی تھی۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ ہمارے گھر میں بھی والد محترم کی وجہ سے ابتدا ہی سے شیخ حذیفی کا ذکر ہوتا رہا ہے۔ ان کی قرات سنی جاتی رہی اور ان کی نقل کرنے کی کوشش بھی ہوتی رہی۔ پھر 2002 میں ایک دن فجر کی نماز میں جب استاد عالی مقام مولانا ڈاکٹر سعید الرحمن اعظمی ندوی محتمم دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ کے بجائے کسی اور کی قرات سنی تو وہ بڑی حیرت ہوئی
फजर के वक्त नाजिल होने वाली बेमिसाल सकनियत नदवे की पुरशिकवा मस्जिद और इमाम का सूरह ताहा की तिलावत करना अंदाज हो बहू शेख हुज़ैफ़ी का आवाज़ में सोद गुदास के साथ अजीब सी खनक बाद में मालूम हुआ कि वो क़ारी मोहम्मद कासिम भोपाली ही थे। वो जब भी नदवे आते मोहतरम साहब उनको अपनी जगह आगे बढ़ा देते। इस अजीम क़ारी कुरान का ये पहला नक्श था जो आज तक ज़हन व दिमाग में जमा हुआ है। एक दहाई से ज़्यादा गुज़रने के बावजूद सूरह ताहा की उस क़िराअत की हलावत साफ महसूस होती है। जब बंदा ख़ुद को कलाम इलाही के लिए वक़्फ़ करते तो ये कैसे मुमकिन है कि साहिब कलाम जलाला इस बंदे की दस्तगिरी न फरमाए। क़ारी मोहम्मद कासिम अंसारी के साथ भी यही हुआ। उन्होंने ख़ुद को कुरान के लिए वक़्फ़ कर दिया तो अल्लाह ताला ने भी दुनियावी तरक्कियात को उनके कदमों में डाल दिया। मुफस्सिर कुरान मौलाना अब्दुल करीम पारक के तर्जुमा कुरान की रिकॉर्डिंग होने लगी तो उन्होंने क़ारी कासिम की क़िराअत को अपने तर्जुमे कुरान के साथ शामिल करने का फ़ैसला किया। रिकॉर्डिंग हुई और वो कैसेटें दुनिया भर में आम हुई। क़ारी साहब की आवाज़ ने लोगों के दिलों को मसहूर तो किया ही, लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाने का अहम ज़रिया भी बन गई। इस तर्जुमा कुरान के अलावा दुनिया भर में उनकी आम कैसेटें और सीडियाँ भी आम हो गई। इंटरनेट पर सिर्फ़ उनकी क़िराअत के लिए मुतअद्दिद वेबसाइट बनाई गई। इस तरह अल्लाह ताला ने अपने इस बंदे की आवाज़ को अपनी किताब की बड़ी खिदमत के लिए मुंतखब फरमा लिया। खुद उनके शेख मौलाना अली मियाँ नदवी भी कसरत से उनकी तिलावत सुना करते थे। तिलावत कुरान के अलावा तर्जुमा कुरान और तफसीर कुरान को भी क़ारी साहब ने अपनी ज़िंदगी का मिशन बना लिया था। जहाँ रहते कुरान पाक के दुरूस देते और जब भी तकरीर के लिए कहा जाता कुरान की आयत की दिल नशीन तशरीह फरमाते। न सिर्फ़ ये कि ख़ुद दर्स कुरान के हल्क़े क़ायम करते थे बल्कि दूसरों को भी उसकी तलक़ीन करते थे और उनके क़याम के लिए जहाँ और जिस तरह का तावन मुमकिन होता करते। इन तमाम चीज़ों ने मिलकर उनकी शख्सियत को मुकम्मल तौर पर कुरानी शख्सियत बना दिया था, जिसको देखकर इक़बाल का ये शेर बड़ी आसानी के साथ समझा जा सकता है। ये बात किसी को नहीं मालूम कि मोमिन क़ारी नज़र आता है, हकीकत में है कुरान। मद्रास की मरकज़ी मस्जिद की इमामत मुफ़क्किर इस्लाम की खिलाफत
اور انتہائی سلجھی ہوئی دل آویز شخصیت نے قاری محمد قاسم انصاری بھوپالی کو ایسے متعدد پلیٹ فارم فراہم کر دیے تھے جن کے ذریعے وہ ہندوستانی مسلمانوں کے ایک مخلص قائد کی حیثیت بھی اختیار کر گئے تھے۔ 2006 یا 2007 میں میرا پہلی مرتبہ مدراس جانا ہوا۔ میں نے وہاں بھی ذمہ دار اور مخالف حلقوں سے وابستہ افراد سے گفتگو کی، جس سے بھی یہ بات پوچھی کہ مدراس میں سب سے زیادہ معتبر اور باوقار مسلم شخصیت کون ہے، تو سب نے قاری صاحب ہی کا نام لیا۔ اس وقت پیرامڈ مسجد بھی جانا ہوا، لیکن قاری صاحب بعض افراد کی فتنہ انگیزی کی وجہ سے طویل عرصے سے قائم امامت و خطابت کا سلسلہ ترک کر چکے تھے۔ بعض لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ قاری صاحب امامت سے الگ ہو جانے کے بعد جب مسجد پہنچے تھے تو مقتدیوں کی اکثریت نے انہی کی امامت میں نماز پڑھنے کی بات کہی، لیکن قاری صاحب کو اختلاف اور مفاد پرستی سے دور کا بھی واسطہ نہ تھا۔ انہوں نے ان لوگوں کو سختی سے روکا، خود بھی مقتدی بن کر نماز ادا کی اور انتشار کے ڈر سے آئندہ اس مسجد میں جماعت ادا کرنے سے حتی الامکان پرہیز کیا۔ مدراس کے مسلمانوں کے مسائل کے علاوہ غیر مسلموں اور سیاسی جھگڑوں میں بھی انہی کو ثالث کی حیثیت حاصل ہوتی تھی۔ ندوۃ العلماء کی مجلس انتظامی کے اہم رکن کی حیثیت سے بھی انہوں نے ملت اسلامیہ کی خدمت انجام دی۔ میٹنگوں میں شرکت کی، حتی الامکان کوشش کرتے اور ہمیشہ ندوے کی تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے۔ اسی طرح آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے پلیٹ فارم سے بھی انہوں نے ہندوستان سے بھی شریعت اسلامی کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کیا۔ ان بڑے دینی و ملی مراکز کے علاوہ ملک کے متعدد مدارس، مساجد اور تنظیموں و اداروں کے سرپرست اور رکن کی حیثیت سے انہوں نے ہندوستانی مسلمانوں کی رہنمائی کا فریضہ انجام دیا۔ ایک بڑی شخصیت بن جانے کے بعد عام طور پر انسان خود کو کچھ سمجھنے لگتا ہے، ناچیز بھی چیز بنے پھرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے قاری صاحب کو اس لعنت سے بھی دور رکھا تھا۔ فطری طور پر ان کے چہرے پر داڑھی نہ تھی، قد بھی متوازی سا تھا اور صحت معتدل، اس لیے وہ کسی طرح اپنے چہرے مہرے اور ظاہری شخصیت سے اس مرتبے پر فائز نظر نہیں آتے تھے جس مرتبے پر وہ حقیقت میں فائز تھے۔ ان سب کے ساتھ ساتھ ان کے انتہائی انکسار نے بھی ان کی شخصیت کی ظاہریت
ख़त्म करने में बहुत नुमायाँ किरदार अदा किया था। वो चाल डाल, बातचीत और रहन सहन हर चीज़ में खुद को निहायत झुकाए रखते थे। मुझे उनसे आखिरी मर्तबा मुलाकात का मौका 2012 में हज के बाद मदीना मुनव्वरा में मिला था। मस्जिद नबवी में एक जगह हमारी मुलाकात तय हुई। वक्त मुकर्रर पर कारी साहब हाथ में छोटा सा काला बैग लिए हुए तशरीफ़ लाए और हमारे दरमियान इस तरह बैठ गए जैसे वो कोई आम इंसान और हमारे यार दोस्त हैं। हमने कुछ एजाज़ करना चाहा तो इल्म दीन के हवाले से ऐसे कलिमात आलिया इरशाद फरमाने लगे कि शर्मा कर हम खुद ही पीछे हट गए। ऐसा नहीं है कि अयाम हज की भीड़ में वो करोफर के साथ नहीं रह सकते थे। वो चाहते तो अपने साथ किसी खादिम को रखते जो उनका एक बैग उठाए रहता। खाना अपने कमरे में मंगाकर खाते, लेकिन उनका मिजाज इन सब चीज़ों से रोकता था। चुनांचे मदीना मुनव्वरा के एक छोटे से होटल में उन्हें लोगों के दरमियान खाना खाते हुए भी देखा गया। ये दरअसल उनकी शख्सियत की अज़मत और रफ़अत थी जिसने उनको हद दर्जा मुनकसर बना दिया था। लिहाजा उनकी शख्सियत में इंतहाई झुकाव के बावजूद बड़ी दिलावेज़ी पैदा हो गई थी। 2 साल पहले दिल्ली के इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर में कारी साहब सीरत के एक प्रोग्राम में मदऊ थे। उनके साथ बाज़ाई से मुक़र्रिरीन भी थे जिनकी शौला बयानी मुल्क भर में मुसल्लम है। हम जैसों को इस बात का यकीन था कि आज कारी साहब की गुफ्तगू की बड़ी नाक़दरी होगी और उनकी खिताबत की दब कर रह जाएगी। लेकिन जब कारी साहब ने निहायत सादगी के साथ गुफ्तगू करनी शुरू की और अपनी मशहूर कुन आवाज़ में तकरीर के दौरान आने वाली आयात को हदर के साथ पढ़ा तो एक समा बन गया। दिल्ली के आला तालीम याफ्ता तबक़े पर मुश्तमल मजमा साकित व जामिया बैठा था। मुतअद्दिद लोग आंसू बहा रहे थे और कारी साहब अपने मीठे मीठे अंदाज में सीरत नबवी की झलकियाँ पेश कर रहे थे। पूरी ज़िंदगी कुरान करीम से कामिल वाबस्तगी, इखलास, वो दर्दबंदी और इनकिसार व तवाज़ु के साथ गुजारने का नतीजा ये हुआ कि अल्लाह ताला ने उन्हें मौत भी काबिल रश्क अता फरमाई। मालूम हुआ कि सेहत की ख़राबी की वजह से वफ़ात से कई दिन से पहले वो माइक से दूर थे, लेकिन हैरत अंगीज़ तौर पर वफ़ात के दिन जुमे का खुतबा इरशाद फरमाया, नमाज अदा कराई और रात में इशा की नमाज भी अपने वतन भोपाल की एक मस्जिद में पढ़ाई। इसके बाद एक जलसे में पहुँचे और कई दिन के मामूल के बरखिलाफ़ आधे पौने घंटे क़िरात करीम की तफसीर बयान फरमाई।
وہاں سے واپس آئے، گھر میں لیٹے اور اپنے رب کے حضور حاضر ہو گئے۔ گویا اللہ تعالیٰ نے قرآن پر فدا ہو جانے والی اس شخصیت کو آخری دن بھی خدمت قرآن کا بھرپور عطا فرمایا۔ نماز جنازہ میں بھوپال کی اہم علمی، دینی اور سیاسی شخصیات کے علاوہ ملک بھر سے ہزاروں لوگوں نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس طرح بھوپال کے یہ